اس کے بعد کیا ہوا شیر میں ملاحظہ کریں دولت لے کے آئے ہیں مدینے سے زمانے بھر کی دولت لے کے آئے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں. آپ کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آئے گا. ہم سب کی خواہش ہوتی ہے کہ کاش ہم دور صحابہ میں ہوتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے. میرے محترم بزرگوں اور دوستو, آج کے اس دور میں بھی اگر تحفظ ختم نبوت کے سلسلے میں ہم کام کرتے ہیں تو جس طریقے سے صحابہ کو مقام حاصل ہوا ہے, ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہم صحابہ کے ساتھ انشاءاللہ زندگی جنت میں گزار سکتے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی کسی کو نبی اور رسول نہیں بنائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آ سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا. ان الفاظ کو ہم اپنے ذہن و دماغ میں نقش کر لیں اور اپنی نئی نسل تک پہنچائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین. جھوم رہا ہے عرش مولا نبی کا چہرہ دیکھ کر. ابو بکر ہے عمر بھی ہے, ابو بکر ہے عمر بھی ہے, عثمان ابو تراب ہے. یہ ہر سوال کفر کا ہر دور میں جواب ہے. یہ ہر سوال کفر کا ہر دور میں جواب ہے. ان حفاظ کرام کی جنہوں نے اپنے سینے میں قرآن کریم کو بسایا ہے, ان حفاظ کرام کی جنہوں نے الحمد سے لے کر والناس تک کے الفاظ کو مکمل یاد کر لیا ہے, ان کے سروں پر دستار رکھی جائے گی. کے ہاتھ سے, اور آپ لوگ کھڑے ہوئے ذرا دیجیے, تھوڑ کر کے دیجیے مائک کو ذرا پیچھے کر دیجیے, وہ مائک پیچھے کر دیجیے ذرا. آپ لوگ بھی بڑھ جائیے ذرا سا. حضرت کو امان اللہ صاحب, حضرت کے دستے مبارک سے آپ سر کے اوپر پگڑی بندھوا لیں. ادھر آ جائیں, ادھر سے آ جائیں جی. ماشاءاللہ یہ خوبصورت نظارہ آپ بھی دیکھتے رہیں. جو لوگ, جن لوگوں کے ذہنوں میں بات آتی ہے کہ ادارہ کرتا کیا ہے, تو دیکھ لیجیے کیا کرتا ہے. آپ کے بچوں کو جنت میں پہنچانے کا کام کرتا ہے, اور خود تو جاتا ہی ہے, آپ کو بھی لے جانے کا کام کرتا ہے. اور 10 خوش نصیب ایسے لوگ ہوں گے جن کی سفارش انہیں حاصل ہوگی. اب بتا لیجئے کہ 4 بچے ہیں, 40 آدمی کو جنت میں لے جائے. یہ خوش نصیب طلبہ. اس کے بعد اسماعیل سلمہ, فرحان سلمہ, یہ کے بعد دیگر دستار رکھوائیں.
और यहीं पर बैठे थोड़ी देर। इन बच्चों के लिए, इन हुफ्फाज 4 बच्चों के लिए ये कुर्ता पैजामा जो पहने हुए हैं जनाब मोहम्मद दानिश इब्ने अली रजा साहब बढ़ावा कल्याणपुर की तरफ से ये है। उसके बाद दूसरा कपड़ा इन लोगों के लिए 4 बच्चों के लिए कुर्ता पैजामे का कपड़ा जनाब बदिउज़्ज़मा साहब उर्फ चांद बाबू विधानसभा उम्मीदवार कल्याणपुर। इसके अलावा ये झोले में आप जो सामान देख रहे हैं ये मोहम्मद सईदुल्लाह साहब बिन मुमताज साहब मरहूम खजुरिया की जानिब से है, जिसके अंदर कुरान शरीफ बड़ा छोटा, ये दस्तार फजीलत, टोपी, रुमाल, तस्वीर, इत्र, कापी, कलम, मुसल्ला, किताब दुआगत, दीन की बातें, इमामत के मसाइल, ये सारी चीजें हैं इसके अंदर। और आप लोगों की दुआएं शामिल हाल हो जाए। आइए अब सीधे सीधे इन बच्चों के दस्तार के मुतालिक जो नज्म है जनाब कारी सोहेल अहमद साहब कुशीनगरी जो हमारे मेहमान शायर हैं, मैं उनको दावत देता हूँ कि वो आकर के जो नज्म आपने तैयार कर रखा है उसको। मेरा दिल और मेरी जान, मेरा दिल और मेरी जान, मेरी जान, मेरी जान, मेरी जान, मेरा दिल और मेरी जान मदारिस वाले। बेशक बेशक बहुत हो। मेरा दिल और मेरी जान मदारिस वाले, मेरा दिल और मेरी जान मदारिस वाले, दिनो ईमा के निगहबान मदारिस वाले, दिनो ईमा के निगहबान मदारिस वाले। और एक शेर पढ़ता हूँ। क्या होता है जब ये बच्चे कुरान पाक पढ़ते हैं, इनके असातिज़े इकराम होंगे, उनकी दुआएं चाहता हूँ शेर मुलाहिजा करें। दिनो ईमा के निगहबान मदारिस वाले, आसमानों से जी इरशाद। इनके घर वाले हैं यहाँ पे, जरा हाथ उठाएं। हैं जिसका बेटा, अच्छा सामने है, मुझे कुछ चाहिए नहीं आपसे, बस आपकी दुआएं चाहिए। जिसका बेटा हाफिज कुरान हो गया, एक बार हाफिज के नाम पे तो कह दे सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह जी बोले हाफिज के नाम पे, उलमा के नाम पे। वरना एक शेर याद आता मुझे, अगर उलमा से ये मजबूत रिश्ता टूट जाएगा, हमारे हाथ से मजहब का दामन छूट जाएगा। ये नबियों के है वारिस और ये मिल्लत के कायद हैं, इन्हें नफरत से देखोगे तो मौला रूठ जाएगा। बेशक। जिसका बेटा हाफिज कुरान हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। महशर में जो बख्शिश का सामान हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। अब यहाँ से एक शेर मुलाहिजा कर ले। फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। एक हाफिज का रुतबा क्या है कल को पता चल जाएगा। एक हाफिज का रुतबा क्या है कल को पता चल जाएगा। ऐसा मुनव्वर ताज मिलेगा, सूरज भी शर्माएगा। एक हाफिज का रुतबा क्या है कल को पता चल जाएगा। एक हाफिज का रुतबा क्या है कल को पता चल जाएगा। ऐसा मुनव्वर ताज मिलेगा, सूरज भी शर्माएगा। ऐसा मुनव्वर ताज मिलेगा, सूरज भी शर्माएगा। अल्लाह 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 रब का जो मेहमान हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया, फिर तो समझो
کا بیڑا پار ہو گیا. اور چلتے چلتے یہ شعر جی انشاءاللہ. پھر تو سمجھو اس کا بیڑا پار ہو گیا. حکم ملے گا پڑھتا جا اور چڑھتا جا. حافظ کو یہ حکم ملے گا پڑھتا جا اور چڑھتا جا. اپنی منزل کی جانب تو رفتہ رفتہ بڑھتا جا. حافظ کو یہ حکم ملے گا پڑھتا جا اور چڑھتا جا. حافظ کو یہ حکم ملے گا پڑھتا جا اور چڑھتا جا. اپنی منزل کی جانب تو رفتہ رفتہ بڑھتا جا. اپنی منزل کی جانب تو رفتہ رفتہ بڑھتا جا. ٹھہرا جہاں وہی مکان ہو گیا. پھر تو سمجھو اس کا بیڑا پار ہو گیا. جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا پھر تو سمجھو اس کا بیڑا پار ہو گیا.